حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أحصى كل شيء عددا وجعل لكل شيء أمدا وقدر كل شيء تقديرا ثم الصلاة والسلام على النبي الأمي العربي القرشي الهاشمي المكي المدني الأبتحي التهامي العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون درود پڑھ دیجئے محمد و آل محمد خواران گرامی, اس آئے کریمہ کی تلاوت آپ نے بارہ سماعت بھی فرمائی ہوگی اور خود بھی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہوگا. اس آیت کو آئے سیام کہا جاتا ہے اور اس آیت کی ذیل میں کئی مرتبہ علماء کرام نے گفتگو کی ہے, اور یقیناً آپ بھی خطابت کی فیلڈ سے تعلق رکھتی ہیں تو آپ نے بھی اس موضوع پر گفتگو فرمائی ہوگی. چند اس کے ایسے پہلو کے جس میں شاید ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ کم بات کی گئی ہے, کوشش کریں گے کہ اس پر گفتگو کی جا سکے. پہلی بات یہ ہے کہ ماہ مبارک رمضان یہ اتنا عظیم مہینہ ہے کہ کبھی کبھار ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس قدر روایتیں ماہ رمضان کے بارے میں آئی ہیں کہ اگر ماہ رمضان کو گویا سونے اور چاندی سے زیادہ قیمتی چیز کہا جائے تو کوئی مبالغہ نہیں ہوگا. بہت بڑی سعادت ہے جو ماہ رمضان کی صورت میں تمام بندگان خدا کو ملتی ہے اور ہر سال پروردگار کی طرف سے توفیق نصیب ہوتی ہے. مختلف تعبیرات ماہ رمضان کی اہمیت کے بیان کے لیے آئی ہیں, لیکن ہم ان ساری تعبیرات کو شاید ایک مجموعے کے اندر اگر جمع کریں تو یہ ہوگی کہ ماہ مبارک رمضان کے کم از کم 32 نام ہماری نظروں سے گزرے ہیں. مختلف نام اس ماہ مبارک رمضان کو دیے گئے. خود رمضان, اس کے بارے میں بھی ایک تعبیر حدیث کے اندر یہ آئی ہے کہ رمضان پروردگار کے ناموں میں سے ایک نام ہے. یعنی گویا یہ شہر رمضان یا ماہ رمضان نہیں ہے بلکہ ماہ خدا ہے. اور ایک خطبے کے اندر جو نبی اکرم کا ہے اس میں بھی
इस महीने को शहरुल्लाह के नाम से नबी अकरम ने पुकारा है, ये अल्लाह का महीना है। यानी महसूस ये होता है कि जैसे वैसे तो सारे महीने अल्लाह के महीने हैं, माह मुहर्रम हो, सफ़र हो, रबी अव्वल हो, रबी सानी हो, तमाम महीने परवरदिगार के महीने हैं, लेकिन इसकी मिसाल ऐसी है कि जैसे हम सब परवरदिगार के बंदे हैं, लेकिन परवरदिगार हमारे बारे में ये ताबीर इस्तेमाल नहीं करता है कि जो ताबीर उसने अपने हबीब के बारे में इस्तेमाल की है, और हमें भी हुक्म दिया है कि हमारे हबीब को पुकारो तो इस अंदाज से पुकारो। हम भी अल्लाह के बंदे हैं, लेकिन परवरदिगार जब अपने हबीब के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल करता है तो हर एक को हुक्म देता है कि तुम तशहुद के अंदर इस तरह से पढ़ा करो कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक ला व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, कि मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है और नबी अकरम तेरे अब्द हैं, तेरे बंदे हैं। तो क्या हम तेरे बंदे नहीं हैं? हम भी तेरे ही बंदे हैं, लेकिन मुझे पसंद है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा को मैं अपना बंदा कहूँ, मुझे पसंद है कि मैं अली मुर्तज़ा को अपना बंदा कहूँ, मुझे पसंद है कि मैं हुसैन सैयद शहदा को अपना बंदा कहूँ। तो बंदे सब हैं, लेकिन परवरदिगार अपने से मंसूब करना अगर किसी को चाहता है तो इन हस्तियों को चाहता है। इसी तरीके से महीने सारे खुदा के हैं, लेकिन खुदा अगर अपने से मंसूब किसी महीने को करना चाहता है तो वो माह मुबारक रमज़ान का महीना है। इस कदर अहमियत इस महीने को दी गई कि खुदा से मंसूब हो गया। इसके बाद एक खुतबा जो खुद नबी अकरम का है, और वैसे तो एक तफसीली खुतबा है जो तकरीबन एक सफ़े या डेढ़ सफ़े का है, उयून अखबार रज़ा में शेख सदूक अलैहि रहमान इस खुतबे को नकल किया, और उसके बाद बहुत सारी दूसरी किताबों के अंदर भी मौजूद है। इस तरीके से नबी अकरम ने इस महीने का तारुफ करवाया है कि गोया मस्जिद नबवी है, और एक रिवायत के मुताबिक जुमे का दिन था, शाबान का आखिरी जुमा था, और उस खुतबे के अंदर पैगंबर अकरम ने मुसलमानों से मुखातब होकर फरमाया, अय्युहन्नास, ए लोगो, इन्नहु कद अक़बल इलैकुम शहरुल्लाह बिलबरकति वर्रहमति वल्मगफिरा, ए लोगो, तुम्हारी तरफ जो चीज़ आ रही है वो अल्लाह का महीना है, और वह अल्लाह का महीना बिलबरकति व रहमति वल मगफिरा, बरकतों के साथ, रहमतों के साथ, मगफिरतों के साथ आ रहा है। फिर आगे फरमाते हैं कि शहरुन हुवा इंदल्लाहि अफ़ज़लुश्शुहूर, यह महीना वो है जो तमाम महीनों पर फजीलत रखता है, व अय्यामुहु अफ़ज़लुल अय्याम, इसके दिन तमाम दिनों पर फजीलत रखते हैं, व लयालीहि अफ़ज़लुल लयाली, इसकी रातें सारी रातों पर फजीलत रखती हैं, व सआतुहु अफ़ज़लुस सआत, इसका एक एक लम्हा तमाम लम्हात पर फजीलत रखते हैं। फिर फरमाते हैं कि शहरुन दुईतुम फीही इला ज़ियाफतिल्लाह, यह महीना वो है जिसमें खुदा ने तुम्हें अपना मेहमान बनाया है। वाकई ये बहुत बड़ा जुमला है, बहुत बड़ा एजाज है। यानी इसको अगर हम इस तरीके से बयान करें कि देखिए, हम अपनी औकात के मुताबिक किसी को जब बुलाते हैं तो अपनी औकात के मुताबिक उसकी मेहमान नवाजी करने की कोशिश करते हैं। जो कुछ हमारे पास होता है और हमारे बसात के अंदर होता है हम उसके खिदमत में पेश करने की कोशिश करते हैं। दस्तरखान को वैसे ही सजाते हैं, जब शादी की तकरीब होती है तो हम वो कुछ करने की कोशिश करते हैं कि जो हमारे इस्तेताअत में होता है। लेकिन यहाँ पर बुलाने वाली ज़ात वो है कि जिसकी इस्तेताअत लामहदूद है, जिसकी कुदरत लामहदूद है, जिसका इल्म लामहदूद है। अब वो लामहदूद ज़ात हम जैसे महदूद बंदों की ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए इस महीने को सजा रहा है। शायद हम तो महदूद हैं लेकिन हमारी ख्वाहिशात भी लामहदूद हैं। इसीलिए ये ताबीर भी बार बार बयान की गई है कि अगर तुम अपनी दुनिया के अंदर ख्वाहिशात पूरी करने की कोशिश करोगे तो कभी भी तुम्हारी ख्वाहिश पूरी नहीं होगी, क्योंकि दुनिया को खुदा ने महदूद बनाया है। चाहे गाड़ी की ख्वाहिश हो, मकान की ख्वाहिश हो, इज़्दिवाज की ख्वाहिश हो, चाहे माल और दौलत की ख्वाहिश हो, किसी भी चीज़ की ख्वाहिश हो, एक मरतबा वो चीज़ हासिल हो जाएगी फिर इंसान कहेगा ये तो हासिल हो गया, अब इससे बढ़कर कोई और चीज़ होनी चाहिए। वीज़ा मुझे फला जगह का मिल गया, अब वहाँ तो हमने देख ली जगह, अब किसी और जगह का मिलना चाहिए। मैंने फला जगह तो ज़्यारत कर लिया, मुझे फला जगह भी ज़्यारत करनी है। जो चीज़ नहीं मिली होती है उस वक्त तक तो तड़प होती है, लेकिन मिलने के बाद तड़प ख़त्म हो जाती है, फिर मज़ीद आगे की तवक्को होती है और ये ख्वाहिशात बढ़ती ही जाती है, लामहदूद होती हैं। तो इस पूरी कायनात में हर चीज़ महदूद है सिवाय एक चीज़ के, और वह है ज़ाते परवरदिगार आलम। इसलिए अपनी अगर ख्वाहिशात को सुकून देना है और इस ख्वाहिशात की प्यास को बुझाना है तो एक ही तरीका है कि लामहदूद को लामहदूद के साथ मिला दो।
لامحدود خواہشات کو لامحدود ذات کے ساتھ اگر ملا دیا تو پھر یہ خواہشات ختم ہو سکتی ہیں اور اس کی پیاس بجھ سکتی ہے. اس لیے پروردگار نے اس مہینے میں مہمان قرار دیا ہے. اب ہم جو مہمان نوازی کرتے ہیں وہ ظاہر سی بات ہے کہ سامنے والے کے معدے کو دیکھ کر، سامنے والے کے شکم کو دیکھ کر، اس کے جسم کو دیکھ کر، اس کی جسمانی ضروریات کی جو چیزیں ہوتی ہیں اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس میں مختلف لوازمات آ جاتے ہیں. لیکن پروردگار جانتا ہے کہ انسان صرف جسم سے نہیں بنا ہے بلکہ دو چیزوں کا مرکب ہے، جسم بھی ہے روح بھی ہے. جسم کی ضروریات تو پھر بھی پوری کر لیتا ہے انسان، روح کی ضرورت کو کون پورا کرے گا؟ اور کیسے پتا چلے گا کہ روح کو سکون حاصل ہوا ہے؟ اور واقعی یہ بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے. کتنے ہی ملینر اور بلینر لوگ ایسے ہیں کہ جن کے جسم بہت راحت کے اندر ہوتے ہیں، نرم بستر موجود ہے، اے سی موجود ہے، ساری سہولیات موجود ہے، نوکا چاکر سب کچھ موجود ہے، لیکن روح بے چین ہے. روح کا سکون بہت ضروری ہے. لہذا پروردگار نے اس مہینے میں جسم کی ضرورت کو صرف پورا نہیں کیا ہے، روح کی ضرورت پر توجہ دی ہے، روح کی ضرورت کو پورا کیا ہے. روح کی ضرورت کیسے پوری ہوگی؟ وہ جو بات ابھی اجمالی طور پر بیان کر گیا کہ انسان اگر خدا سے متصل ہو جائے تو روح کی تشنگی ختم ہو جاتی ہے. خدا سے متصل کرنے کے لیے کیا کیا جائے؟ اب خدا کیا کر سکتا ہے؟ خدا نے کہا ہم نے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی بہانہ بنایا ہے اور تمہیں یہ بتانے کی کوشش کی اگر تم یہ کام کر لیتے ہو تو خدا کی طرف تم نے ایک قدم آگے بڑھا لیا، فلاں کام کر لیتے ہو دو قدم آگے بڑھا لیے، دس قدم آگے بڑھا لیے، تم قریب ہوتے جا رہے ہو، قریب ہوتے جا رہے ہو، قریب ہوتے جا رہے ہو. یہ بیان کرنے کی اس ماہ مبارک رمضان میں کوشش کی. اس میں مثالیں میں آپ کی خدمت بیان کروں. عام دنوں میں انسان پورا قرآن ختم کرتا ہے تو جو ثواب حاصل کرتا ہے، ماہ مبارک رمضان میں ایک آیت پڑھنے سے وہ ثواب حاصل کرتا ہے. کہ اب تمہیں کیا چاہیے؟ ایک آیت پڑھو پورے قرآن کا ثواب حاصل کرو. جو نافلہ نمازیں عام دنوں میں پڑھتا ہے، بعض روایتوں کے مطابق ماہ رمضان کے اندر ایک وہی نافلہ نماز پڑھے گا تو 70 نمازوں کا ثواب دیا جائے گا، بعض روایتوں کے مطابق واجب کا ثواب دیا جائے گا. حد تو یہ ہو گئے، خود اسی خطبے کے اندر یہ لفظ استعمال ہوا ہے، نبی اکرم نے آگے جا کر اشارہ فرمایا ہے وَأَنفَاسُكُمْ فِيهِ تَسْبِيحِ وَنَوْمُكُمْ فِيهِ عِبَادَةِ. یہ مہینہ وہ ہے جس میں تم صرف سانس لیتے ہو، اس سانس لینے پر بھی خدا اجر دیتا ہے، اس کا بھی ثواب دے رہا ہے. کیوں؟ کس بات کا ثواب ہے؟ سانس لینے کا کیا ثواب ہے؟ شاید اب اس کے اندر وجوہات کیا ہوں گی وہ تو خدا جانے اور حضرت مصطفیٰ جانے، لیکن جو ہمیں بات سمجھ میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ اگر انسان سانس بھی لے رہا ہے اور کوئی مستحب عمل انجام نہیں دے رہا، کوئی واجب عمل انجام نہیں دے رہا، مباح کام کر رہا ہے، تو اس پر بھی خدا نے اس لیے ثواب رکھا ہے کیونکہ کم از کم میرا بندہ حرام تو نہیں کر رہا. حرام نہ کرنے کا بھی ثواب ہے، یعنی مباح کر رہا ہوں، یہاں پر انسان بیٹھا ہوا ہے، سویا ہوا ہے، آرام کر رہا ہے، یا ویسے ہی پیر پھیلا کر انسان سکون کے عالم میں ہے، سانس لے رہا ہے، اس سانس لینے پر بھی ثواب ہے. کم از کم تم گناہ تو نہیں کر رہے ہو، گانے تو نہیں سن رہے ہو، غیبتیں تو نہیں کر رہے ہو، اس پر بھی میں نے ثواب دے دیا. تو خدا نے ماہ مبارک رمضان میں روح کو بلند کرنے کی کوشش کی ہے، یہ روح تھوڑی سی اور اوپر آ جائے، تھوڑا سا فاصلہ کم کرے، خدا کے قریب ہوتے جائے. اس لیے خدا نے ہماری گویا دستگیری فرمائی ہے، کھینچنے کی کوشش کی ہے کہ اب تم تھوڑا سا بلند ہو، اب تھوڑا سا بلند ہو. ظاہر چھٹے سرکار حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ جس کا عام دن روزے والے دن جیسا ہو گیا اس نے کوئی فائدہ حاصل نہیں کیا. فائدہ اس شخص نے حاصل کیا ہے کہ جس کے روزے والا دن عام دنوں سے بہتر ہو، یعنی تھوڑا سا دو قدم آگے ہونا چاہیے. روزہ رکھا ہے، دو قدم تھوڑا سا آگے ہو، دو آیتوں کی تلاوت زیادہ کر لے. ویسے اگر سارا سال آدھا گھنٹے قرآن کریم کو دیتے ہیں، ماہ مبارک رمضان میں ایک اور آدھا گھنٹے کا اضافہ کر لیں، ایک گھنٹے تلاوت کریں. ویسے سارا سال روزانہ فرض کیجئے کہ ہم 50 روپے صدقہ نکالتے ہیں، اب ماہ رمضان کے اندر 50 کو 100 کر دیں، تھوڑا سا آگے، تھوڑا سا ایک قدم کر کے انسان آگے بڑھنے کی کوشش کریں تو پھر پروردگار کے قریب ہوتا جائے گا اور اس کو روحانی سکون حاصل ہوتا جائے گا، جو بہت مشکل کام ہے اور یہ بڑے بڑے پیسے والوں کو نصیب نہیں ہے. البتہ آئمہ اطہار السلام کی سیرت میں جو ہمیں نظر آتا ہے اس میں وہ ایسی اپرچونیٹی کو بالکل بھی مس نہیں کرتے. ہم تو
اگر شاید آدھے گھنٹے کے بجائے ایک گھنٹہ دے دیں قرآن کریم کو تو یہ بہت بڑی بات ہو گئی, ہم میں بہت تبدیلی آ گئی. لیکن آئمہ اطہار السلام ماہ مبارک رمضان میں بعض روایتوں کے مطابق 40 قرآن ختم کر لیا کرتے تھے. اللہ اکبر, 40 قرآن کریم ان 30 دنوں کے اندر کیسے ختم ہو سکتے ہیں؟ مسلسل زحمتیں, مسلسل عبادتیں, اور پیغمبر اکرم اپنا بستر لپیٹ دیا کرتے تھے. اب سونے کا وقت کم کر دیا ہے, دوسری جو چیزیں ہیں اس کا وقت کم کر دیا ہے, صرف پروردگار کی بندگی, عبادت. البتہ عبادت کے اندر بہت سارے پہلو ہیں جو اس خطبے کے اندر بھی بیان ہوئے ہیں, کہ بچوں سے پیار محبت سے بات کی جائے, بزرگوں کا احترام کیا جائے, انہیں توقیر دی جائے, ان کی تعظیم کی جائے, عزت دی جائے, حسن اخلاق سے پیش آیا جائے. اس خطبے کے اندر یہ آیا ہے کہ جو شخص پل صراط سے آسانی سے گزرے گا وہ شخص ہوگا کہ جو خوش اخلاقی کا مظاہرہ کرتا ہو. پھر نافلہ نمازوں کی بات بیان کی گئی ہے, قرآن کریم کی بات بیان کی گئی ہے, افطار کروانے کا ذکر کیا گیا ہے, حتیٰ چھوٹی سی کھجور کے ذریعے کچھ معمولی چیز بھی تم اللہ کی راہ میں دینا شروع کرو, بس آغاز کر دے انسان اس مہینے کے اندر, تاکہ روح مضبوط سے مضبوط تر ہوتے جائے اور اس کی تشنگی مٹنا شروع ہو. پھر نبی اکرم اشاع فرماتے ہیں, انفاسکم فیہ تسبیح, اس مہینے میں تمہارا سانس لینا تسبیح کا ثواب رکھتا ہے. ونومکم فیہ عبادہ, اس مہینے میں تمہارا سو جانا بھی عبادت کا ثواب رکھتا ہے. کیسے ممکن ہے کہ سو جانا عبادت کا ثواب رکھتا ہو؟ نماز عبادت ہے, روزہ عبادت ہے, حج عبادت ہے, زکوٰۃ عبادت ہے, سونا کیسے عبادت ہو سکتی ہے؟ ہمیں یقین نہیں آتا اگر ہمیں علی مرتضیٰ کا سونا یاد نہ آتا. مولا کائنات نے بستر رسول پر سو کر دکھایا ہے, کبھی کبھار سونا بھی عبادت ہوتا ہے. تو جو فضیلت علی مرتضیٰ کو حاصل ہوئی ہے وہ فضیلت رمضان کے ہر روزے دار کو مل سکتی ہے. البتہ فضیلتوں کے اندر فرق رہے گا, لیکن بہرحال فضیلت کے دائرے میں داخل ہو جائے گا انسان, کہ سونے کے ذریعے بھی انسان اگر ثواب حاصل کرنا چاہے تو اس ذریعے بھی ثواب حاصل کرے گا. اگر اس کا سونا حلال ہے تو بالکل ثواب کا مستحق قرار پائے گا. پھر آگے شاہ فرماتے ہیں, وَعَمَلُكُمْ فِيهِ مَقْبُول, اس مہینے میں تمہارا ہر عمل قبول کر لیا جاتا ہے. اب اور کیا چاہیے؟ باقی مہینوں میں انسان سوچتا ہے میں نے فلاں غلطی کر لی, فلاں غلطی کر لی, شاید عمل قبول نہیں ہوگا. سارے عمل قبول ہو رہے اس مہینے کے اندر. وَدُعَاؤُكُمْ فِيهِ مُسْتَجَاب, اس مہینے میں دعائیں مستجاب ہو جاتی ہیں. جب یہاں تک نبی اکرم پہنچے ہیں تو یہاں پہنچنے کے بعد نبی اکرم نے فرمایا اب ایک دعا کرو. وہ دعا کون سی کرو؟ میں ابھی اپنے لیے بھی اور آپ سب کے لیے بھی ایک فل ان دا بلینکس چھوڑ کر جاتا ہوں. ہمیں سب کو ماہ رمضان میں کوئی ایک دعا کرنی چاہیے. وہ کون سی دعا ہے وہ ہم سوچیں. کیا مجھے اپنی اچھی زندگی کے لیے دعا کرنی چاہیے؟ کیا مجھے اپنے بچوں کے لیے, اپنی فیملی کے لیے دعا کرنی چاہیے؟ کیا مجھے اپنے آپ کے لیے, اپنے کیریئر کے لیے دعا کرنی چاہیے؟ مجھے اپنے عزت اور شہرت کے لیے دعا کرنی چاہیے؟ کس چیز کے لیے دعا کرنی چاہیے؟ نبی اکرم کیا فرمائیں گے اس کے اندر, اس دعا کے اندر کون سی دعا ہونی چاہیے؟ اور یہ ساری دعائیں بھی بالکل جائز ہیں, بلکہ اس میں سے اہم دعائیں بھی ہیں, مانگ سکتا ہے انسان, اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. لیکن اس مہینے کے اندر جو بطور خاص دعا جس کا تذکرہ پیغمبر اکرم نے فرمایا فاسأل اللہ ربکم بنیات صادقہ وقلوب طاہرہ ان یوفقکم لصیامہ وتلاوت کتابہ. پروردگار سے, اپنے رب سے مانگو اس مہینے کے اندر تو دو چیزیں مانگو, اور سچے دل کے ساتھ مانگو اور پاکیزہ دلوں کے ساتھ مانگو. وہ دو چیزیں یہ ہیں, اَن يُوَفِّقَكُمْ لِسِيَامِهِ وَتِلَاوَتِ كِتَابِهِ, پروردگار اس مہینے میں ہم سب کو روزہ رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور تلاوت قرآن کریم کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. شاید یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ جن دو چیزوں کے ذریعے قرآن کریم میں ماہ رمضان کا تعارف پیش کیا گیا ہے. روزوں کے ذریعے تعارف پیش کیا رمضان کا, اور دوسری جگہ پر آیا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن کریم کو نازل کیا گیا ہے. تو یہ دو چیزوں کے ذریعے جس سے پہچان ہے رمضان کی, اس کو صحیح طریقے سے انجام دینے کی ہم سب کو پروردگار توفیق نصیب فرمائے. اس کے بعد پیغمبر اکرم ایک ایک کر کے باقی چیزوں کا ذکر فرماتے ہیں, اور شاید یہ بھی جو جملہ بہت تیزی سے میں کہہ گیا کہ روزے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائیں, اب روزے رکھنے کی توفیق بھی, روزہ رکھنا کسے کہتے ہیں, خود صحیح روزہ کیا ہے, اس حوالے سے بھی باتیں بہت ساری ہیں. مختصراً آپ کی خدمت میں اگر میں بیان کروں تو اس طریقے سے ہے کہ خود نبی اکرم کے زمانے میں ایک خاتون نے روزہ رکھا اور پھر اپنی نوکرانی کو
فحش زبان استعمال کی اور گالیاں دے رہی تھی. نبی اکرم نے فرمایا اس کے لیے کھانا لے کر آ جاؤ. کہنے لگی کہ میں روزے سے ہوں. نبی اکرم نے شاہ فرمایا ایسے روزے کا کیا فائدہ جس روزے کے ساتھ تم فحش زبان کو استعمال کرتی ہو. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ روزہ صرف انسان کے شکم کا روزہ نہ ہو. چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام شاہ فرماتے ہیں جب تم نے روزہ رکھا ہے تو یاد رکھو روزہ صرف تمہارے معدے تک محدود نہ رہے بلکہ تمہاری زبان کا بھی روزہ ہو, تمہاری آنکھوں کا بھی روزہ ہو, تمہارے کانوں کا بھی روزہ ہو اور تمہارے تمام اعضاء جوارح کا روزہ ہو. روزہ مکمل پرہیز کا نام ہے. الحمدللہ بعض لوگ حلال سے تو بچ جاتے ہیں لیکن حرام وہی جاری رہتا ہے. اگر انسان نے اتنی بڑی قربانی دی ہے کہ اپنے آپ پر حلال غذا کو بھی خدا کی خاطر حرام کر دیا ہے تو اسی خدا نے ایک چیز ایسی ہے جس کو سارا سال حرام رکھا ہے اس سے انسان بچنے کی کوشش شروع کرے اگر خدا نخواستہ نہیں ہے. البتہ ایک صاحب نے ہم سے ایک مرتبہ سوال کیا, مجھے بڑا تعجب ہوا. رمضان میں ایک مرتبہ وہ ایک درس کے بعد آئے, انہوں نے کہا کہ کیا روزے کی حالت میں داڑھی بنانے کی اجازت ہے؟ تو ہم نے کہا بالکل ہے, کوئی مسئلہ نہیں, داڑھی بنا سکتے ہیں. بعض دفعہ لوگ خون کے بارے میں سوال کرتے ہیں, خون نکلوانے کی یا انجیکشن لگانے کی اجازت ہے یا نہیں ہے. ایک دفعہ داڑھی کا سوال کیا, بڑا تعجب ہوا. ہم نے کہا کہ کیوں, داڑھی کے بارے میں تو کوئی ایسی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ آپ سوال کریں کہ داڑھی منڈوانا جائز ہے, یا داڑھی شیو کرنے سے مراد یہ ہے کہ خط بنوانا جس میں داڑھی باقی رہے, تو اس میں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے, اس میں کیا حرج ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں, آپ کی زبانی ہم نے سنا ہے کہ روزہ سارے جسم کا روزہ ہوتا ہے. تو ہم نے کہا کہ داڑھی کا بھی روزہ ہوتا ہوگا, شاید داڑھی منڈوانے کی بھی رمضان میں اجازت نہیں ہوگی اور خط بنانے کی بھی حتی اجازت نہیں ہوگی. تو ہم نے آپ سے پوچھ لیا کہ اس کا بھی روزہ کہ روزہ نہ ٹوٹ جائے. تو اتنی پابندی بھی کبھی کبھار انسان اپنے آپ پر لے لیتا ہے کہ جتنی پابندی شریعت نے نہیں لگائی. البتہ ہماری خود کی بھی کبھی کبھار غلطی ہوتی ہے کہ اس طریقے سے بیان کر جاتے ہیں اور لوگ مختلف انداز سے سوچ کر چلے جاتے ہیں اور اپنے حساب سے وہ شرعی مسئلہ بھی تیار کر لیتے ہیں. اس لیے کبھی کبھار خطیب حضرات ممبر سے یہ جملہ کہتے ہیں کہ میری بولنے کی ذمہ داری تو ہے لیکن میری سمجھنے کی ذمہ داری میرے اوپر نہیں ہے. تو آپ کیا سمجھ کے جا رہے ہیں اس کی ذمہ داری ہمارے اوپر نہیں ہے, ہم کیا بول کر جا رہے ہیں اس کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے. تو بہرحال پورے اعضاء و جوارح کا انسان روزہ رکھے اور پرہیز کرے تمام برائیوں سے. مولا متقیان امیر المؤمنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام شاہ فرماتے ہیں کہ کم من صائم لیس له من صیامہ الا الجوع والظما, کتنے ہی روزے دار ایسے ہیں کہ جن کو روزوں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا سوائے بھوک اور پیاس کے. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے روزہ رکھا ہے لیکن انہیں بھوک اور پیاس کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہوا ہوتا. تو روزے کا جو اصل مقصد ہے تقوی تک پہنچنا, وہ حاصل نہیں ہوا ہوتا. البتہ تقوی تک پہنچنے کے لیے بھی کچھ تقوی ہونا چاہیے کہ جس کے بعد انسان روزہ رکھے. یعنی قرآن کریم نے کس طریقے سے بیان کیا ہے, آیت ہے یا ایھا الذین آمنو, حفظ ہے یا نہیں ہے آیت, حفظ ہے یا نہیں ہے؟ یا ایھا الذین آمنو کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے صاحبان ایمان, ہم نے تم پر روزوں کو لکھ دیا ہے جس طریقے سے تم سے پہلے والی امتوں پر لکھا تھا لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی تک پہنچ سکو. تو تقوی تک پہنچنا یہ مقصد تھا روزے کا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسان کے پاس تقوی ہوگا تو پھر روزہ رکھے گا, اور اگر تقوی ویسے ہی موجود ہے تو تقوی تو ویسے ہی موجود تھا, پھر تقوی تک کیوں پہنچا رہے روزہ؟ تو جو حاصل ہے اسی کو دوبارہ سے حاصل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں, محال ہوتا ہے. تو اس کے لیے جواب ایسے علماء کرام نے دیا ہے, میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کی خدمت بیان کروں. دیکھیں, کہتے ہیں کہ جیسے آپ یہاں پر مدرسے میں تشریف لائے ہیں, مدرسے میں کیوں آتا ہے انسان؟ تاکہ عالم بنے, تاکہ علم حاصل کریں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنا کم از کم علم ہونا چاہیے انسان کے پاس کہ علم حاصل کرنا ہے تو مدرسے میں آنا پڑے گا. بات پہنچ رہی ہے؟
वरना अगर इंसान इतना ही जाहिल हो कि मुझे जाना कहां पर होता है दीनी इल्म हासिल करने के लिए, या वैसे भी जिस इल्म को वो हासिल करना चाह रहा है, तो फिर वो हत्ता मदरसे तक भी नहीं पहुंच सकता। तो कुछ इल्म होना चाहिए कि मदरसे तक पहुंचे, बाकी काम मदरसा करेगा इंसान को आलिम बनाने का। इसी तरीके से कुछ तकवा होना चाहिए कि इंसान रोजा रखे, बाकी काम रोजा करेगा इंसान को मुत्तकी बनाने का। तो रोजे के जरिए तकवे के मराहिल को इंसान तय करता है। और कितनी ही इबादतों के बारे में कहा गया कि अगर तुमसे फला इबादत गलत तरीके से अंजाम पाई है तो तुम रोजा देकर, रोजा रखकर कफारा अदा करो। कसम तोड़ने का कफारा, नजर तोड़ने का कफारा, खुद रोजा तोड़ने का कफारा, का रोजा रखो। एक रोजा जानबूझकर तोड़ा है, 60 रोजे रखो। वजह क्या है? वजह यह बयान की कि क्योंकि कसरत रोजा से इंसान की रूह मजबूत से मजबूतर होती जाती है और बातिन साफ से साफतर होता जाता है। क्योंकि रोजा नाम ही इखलास का है, खुलूस के साथ परहेज करने का नाम है। बाकी अमल तो कुछ भी नहीं करना, इंसान को परहेज करना है। तो जो परहेज किया है परवरदिगार की खातिर, उससे बातिन मुसलसल साफ से साफतर होता जाता है। इसलिए कसरत रोजा का हुक्म दिया गया। एक दुरूद पढ़ दीजिए, मोहम्मद व आले मोहम्मद। नबी अकरम ने उसी खुतबे के अंदर फिर मुख्तलिफ आमाल का जिक्र फरमाया। तकरीबन 10 से 12 आमाल हैं जिसका जिक्र फरमाया, यहां तक कि मौलाए मुत्तकियान खड़े हो गए। और मौलाए मुत्तकियान ने खड़े होकर सवाल किया, या रसूल अल्लाह, मा अव्वलुल आमाल फी हादा शहर। ए अल्लाह के रसूल, मुझे आप ये बताइए कि इस महीने का अफजल तरीन अमल कौन सा है। ये खुद सवाल इतना खूबसूरत है जो बता रहा है कि ये कोई मामूली शागिर्द नहीं है जो सवाल कर रहा है। यानी कभी कभार सवाल ही बता देते हैं कि शागिर्द किस लेवल का है। ये शागिर्द ने सवाल नहीं किया है कि मेरे पास ये ना हो तो मैं क्या करूं और वो ना हो तो क्या करूं, और बहाने तराशता रहे कि मैं इससे भी बच जाऊं उससे भी बच जाऊं, मेरे पास वक्त नहीं है, मैं मजबूरी में हूं, तो फिर मुझे सवाब मिलेगा नहीं मिलेगा। जिस तरीके से कभी एक बार इंसान जब दर्स में शरीक होता है, किसी क्लास में जाता है, तो अगर मैं मरीज हो गया तो फिर मेरी प्रेजेंट लग जाएगी नहीं लगेगी, मेरा फला काम है तो मेरी हाजिरी लग जाएगी नहीं लगेगी, तो अपनी मुश्किलात को बयान करता है। मौला ने फरमाया, ये मुश्किलात जितनी भी आपने बयान की है या जितनी भी इबादतें बयान की है, वो तो अंजाम देनी है, लेकिन इनमें भी सबसे अफजल कौन सी है वो मुझे बताइए। मैं बेस्ट को इख्तियार करना चाहता हूँ, अफजल तरीन इबादत को। पैगंबर ने बहुत प्यार से जवाब दिया, फरमाया, या अबल हसन, अफ़ज़लुल अमाल फी हादा शहर अल वरा अन महारिमिल्ला। ए अबुल हसन, इस महीने का अफजल तरीन अमल यह है कि इंसान हराम से बचना शुरू कर दे। किसी वाजिब का जिक्र नहीं किया, किसी मुस्ताब का जिक्र नहीं किया। कितने ही आमाल ऐसे हैं जो इबादतों के अंदर हैं, कितने ही आमाल ऐसे हैं जो लोगों से इज्तिमाइयात के अंदर आते हैं, कोई किसी अमल का पैगंबर अकरम ने इजहार नहीं फरमाया। फरमाया, हराम से बच जाना ये अफजल तरीन अमल है इस महीने का। और फिर पैगंबर अकरम ने अलबत्ता इस खुतबे का फिर आगे जो इख्तिताम है वो चूंकि मसाइब के साथ हो रहा है, लिहाजा हम उसको इंशाल्लाह या तो बाद के दर्स में बयान करेंगे ताकि मसाइब पर हमारी गुफ्तगू ख़त्म हो। तो पैगंबर अकरम ने यहाँ पर अफजल तरीन अमल का जिक्र फरमा दिया। बाज लोगों ने अलबत्ता आइमा थारम सलाम से बार बार ये सवाल किया है, मुख्तलिफ अंदाज से सवालात आते रहे। एक सवाल आठवें सरकार हजरत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम से किसी ने किया, अर्ज करने लगा कि फर्जंद रसूल, बताइए कि क्यों परवरदिगार ने 30 रोजों को फर्ज किया है, पूरा महीना क्यों रोजे रखना है। अगर रोजे फर्ज किए हैं तो थोड़े कम कर लेता, या अगर सही है 30 किए हैं तो कभी कोई कभी किसी साल 40 हो जाते, कभी किसी साल 50 हो जाते, क्यों 30 ही रोजे परवरदिगार ने मुअय्यन फरमाए हैं। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने जवाब यह दिया कि परवरदिगार ने अपने बंदों की इस्तेताअत को देखा तो उसमें कुछ कमजोर बंदे भी थे, कुछ ताकतवर और सेहतमंद लोग भी थे। परवरदिगार ने इन सभी के लिए एक कानून बनाने के लिए जब फैसला किया तो वैसा कानून बनाया कि जो नातवान लोग हैं वो भी रोजा रख सकें और जो सेहतमंद लोग हैं वो भी रोजा रख सकें। इसलिए परवरदिगार ने 30 दिनों को मुअय्यन कर दिया।
अब इसके अंदर भी जो बहुत ज्यादा नातवां हो गया है उसके लिए मजीद छूट परवरदिगार ने दे दी कि जो मरीज हो गया है, जो सफर पर चला गया है या मुख्तलिफ हालात आए हैं उसके ऊपर बाज हालतों के अंदर उस पर से रोजा साकित कर दिया, ताकि जो बहुत मुश्किल के अंदर है उसके ऊपर भी कोई सख्ती ना आए और जो कुछ सख्ती बर्दाश्त कर सकता है वो मुकम्मल 30 रोजे रखे, और जो ज्यादा ताकतवर है, सेहतमंद है, अल्हम्दुलिल्लाह परवरदिगार ने उसे सेहत व सलामती दी है और इंशाल्लाह सबको परवरदिगार सेहत व सलामती नसीब फरमाए। तो जिसको परवरदिगार ने सेहत व सलामती दी है अगर वो 30 से फिर बढ़ना चाहे, अलबत्ता जो हराम रोजे हैं, ईद का रोजा है उसके अलावा की बात की जा रही है, शवाल के मसल रोजे हैं, अगर उसमें इजाफा करना चाहे तो परवरदिगार ने फिर उसके लिए सवाब ही सवाब रखा है। तो जो परवरदिगार ने शरीर बयान की है, इमाम रजा ने बाकायदा ये जुमले भी इस्तेमाल किए, फरमाया कि परवरदिगार ने जितने शरई कवानीन बयान किए हैं वो अक्सरियत को देखकर बयान फरमाए हैं ताकि हर शख्स उस पर अमल कर सके, चाहे वो नमाज के कवानीन हों, रोजे के हों, हज के हों, जक़ात के हों, खुम्स के हों, सभी उस पर अमल कर सकें, ऐसे कवानीन परवरदिगार ने बयान किए हैं। बाज लोगों ने फिर इसी तरीके से बाकी आइमा से भी सवाल किया, अभी बिलखसूस जब गर्मियों के अय्याम आ रहे हैं रोजा रखना बहुत सख्त हो जाएगा, तो लोगों के जहन में सवाल था कि क्या गर्मियों में रोजे रखने का कोई एक्स्ट्रा सवाब है, मजीद हम तो परेशानी बर्दाश्त कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं और बिलखसूस खवातीन के लिए तो ये ज्यादा मसला पेश आता है कि 9 साल में जब बालिग हुई हैं, तो बास 9 साल में जब बालिग हुए हैं उन्हें सर्दियों के महीने मिल गए, छोटे छोटे अय्याम थे, रोजे आसानी से रख लिए, बाज अभी जब बालिग हुए हैं तो उन्हें बड़े बड़े रोजे मिले हैं, गर्मियों के अय्याम हैं तो उनके लिए ज्यादा सख्त है। तो जिन्होंने सर्दियों में रोजे रखे हैं और जिन्होंने गर्मियों में रोजे रखे हैं, क्या परवरदिगार के नजदीक दोनों बराबर हैं? क्योंकि रोजे तो रोजे हैं। ये जुमला जब हम पाकिस्तान में कहते हैं तो कोई ना कोई दूसरा मंजर याद आने लगता है। तो रोजे तो रोजे हैं, तो क्या दोनों का सवाब बराबर है? तो अहादीस से बात समझ में आती है कि दोनों का सवाब बराबर नहीं है। जो जितनी सख्ती बर्दाश्त कर रहा है और जितनी गर्मी झेल रहा है उसका सवाब ज्यादा मिलेगा। मौला मुत्तकियान अमीरुल मोमिनीन हजरत अली इब्न अबी तालिब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फरमाया हुब्बिबा इलैया मिन दुनियाकुम सलासतुन, मुझे तुम्हारे दुनिया से 3 चीजें पसंद आई हैं। क्या खूबसूरत ताबीर है, नहीं फरमाया मुझे मेरी दुनिया से, मुझे इस दुनिया से, फरमाया मुझे तुम्हारी दुनिया से जिसके पीछे तुम भाग रहे हो, उस दुनिया से मुझे कुछ पसंद नहीं आया सिवाय 3 चीजों के। उनमें से जो 3 चीजों का जिक्र फरमाया, फरमाया इकरामु ज़ईफ वस्सौमु फिस्सैफ वज़र्बु फी सबीलिल्लाह बिस्सैफ। पहली चीज जो मुझे तुम्हारी दुनिया से पसंद आई है वो ये है कि तुम्हारी दुनिया के अंदर मेहमानों का जो एहतराम किया जाता है, उसको जो इज्जत दी जाती है, वो मुझे बहुत पसंद है। और परवरदिगार को ये चीज पसंद है कि मेहमानों की इज्जत की जाए, उसको एहतराम किया जाए। और वो आलिय मुर्तजा के जो साहिल को तो कभी खाली हाथ लौटाते ही नहीं थे, आम हालात तो आम हालात, नमाज में भी अगर कोई साहिल आ जाए तो उसे भी खाली हाथ नहीं लौटाया करते थे। तो साहिलों की, मेहमानों की बहुत खातिर तवाज़ो मौला मुत्तकियान फरमाया करते थे, अपना हिस्सा भी निकाल कर दे दिया करते थे, ना सिर्फ खुद दिया करते थे बल्कि पूरा घराना वो होता था जो यतीम मिस्कीन और असीर को खाना खिलाता था। तो इकराम उज़ईफ, मेहमानों की इज्जत और उनका एहतराम करना, ये मौला को बहुत पसंद है। दूसरा जुमला मैं दूसरे को आखिर में बयान कर रहा हूँ, तीसरे को पहले आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूँ। वज़र्बु फी सबीलिल्लाह बिस्सैफ, और मैदान जंग में तलवार चलाना अल्लाह की खातिर वो अली को बहुत पसंद है। और इसमें तो वाकई कोई दो राय हो ही नहीं सकती कि जितने भी सदर इस्लाम के मुसलमान थे उनमें वाकई हक अदा किया है अगर जिहाद का, तो अली मुर्तजा ने अदा किया। और आखिरी चीज बयान फरमाई, वस्सौमु फिस्सैफ, और अली मुर्तजा को तुम्हारी दुनिया से गर्मियों के रोजे बहुत पसंद है। बाकायदा लफ्ज इस्तेमाल किया, गर्मियों के रोजे मुझे बहुत पसंद है। इसका मतलब गर्मियों के रोजों का सवाब और होगा जो आम रोजों के मुकाबले में है। छठे सरकार हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने शाह फरमाया है, जो शख्स गर्मियों में रोजे रखता है और उसके बदन से पसीना निकलता है
मलाइका उसके पसीने को पोछते हैं और उसके लिए इस्तगफार करते हैं। और फिर अब ये जो हिस्सा मैं आपकी खिदमत बयान कर रहा हूं उसकी तौज़ीह और उसकी वजाहत आएगी। और फिर जो इंसान इस हालत में भूखा रहता है और इतने तवील अरसे तक भूखा रहता है, यहां तक कि इफ्तार के वक्त पहुंच जाता है, तो इफ्तार से पहले पहले तक उसके दहन से जो बू आती है, मलाइका को बू बहुत पसंद है। अब इसका यह मतलब नहीं है कि इंसानों को भी पसंद है। मलाइका चूंकि हमारी रूह पर तवज्जो रखते हैं, लिहाजा मलाइका को हमारे जिस्म से कोई काम ही नहीं है कि किसका जिस्म गोरा है, किसका काला है, किसका जो है वो किस किस्म का है। मलाइका को इससे मतलब नहीं है। मलाइका की तवज्जो हमारी रूह की तरफ है। तो मलाइका रूह की तरफ तवज्जो रखते हुए कहते हैं कि इसने इतने घंटे तक रोजा रखा है, इतना तवील रोजा रखा है, इतनी रूह इसकी मजबूत हो चुकी है, तो उसकी रूह से जो वो हत्ता हमें बू महसूस होती है, वो उनको बू महसूस नहीं होती, वो खुशबू महसूस होती है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि इंसान नजाफत का ख्याल ना रखे, चूंकि दूसरी तरफ से इंसानों को तकलीफ पहुंचाना, दूसरों को तकलीफ पहुंचाना वो बहरहाल अपने मकाम पर नामुनासिब फेल है। इसलिए अगर इंसान जितना इस बू को ख़त्म कर सकता है तो ख़त्म करने की कोशिश करे, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि सवाब ख़त्म हो जाएगा। अगर बू ख़त्म हो जाएगी तो मलाइका खुश नहीं होंगे, मलाइका खुशबू से ज़्यादा खुश होते हैं। तो बहरहाल जो बू भी है वो भी मलाइका को पसंद है, क्योंकि असल में मलाइका की तवज्जो हमारी रूह की तरफ है। और खुद छठे सरकार का एक और जुमला भी है, फरमाते हैं कि अफ़ज़लुल जिहाद अस्सौम फिल हर, बेहतरीन जिहाद गर्मियों के रोजे हैं। नबी अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी शाह फरमाया है, फरमाया कि अस्सौम फिल शिता अलगनीमतुल बारिदा। बड़ा खूबसूरत जुमला है, फरमाया कि गर्मियों के रोजे बड़ी गनीमत है। क्यों गनीमत है? क्योंकि गर्मियों के रोजे बहरहाल इंसान को तो गुजारना ही है, तो जो रोजे वैसे ही गुजारने हैं, वाजिब की नीयत से ही गुजारने हैं, वाजिब इंसान पर रखना जरूरी है। लेकिन इस वाजिब को जो अदा कर रहा है तो उस वाजिब के मुकाबले में खुद ब खुद उसका सवाब ज्यादा मिलेगा कि जिसमें उसने ज्यादा सख्ती बर्दाश्त की है और ज्यादा अरसे के लिए रोजा रखा है। तो फरमाते हैं अस्सौम फिश्शिता, इसका मैं लफ्जी तर्जुमा आपकी खिदमत में बयान करूं, अस्सौम फिश्शिता गर्मी के रोजे अल गनीमतुल बारिदा, ठंडी गनीमत है, ठंडी गनीमत है गर्मियों के रोजे। और फिर एक रिवायत के अंदर जनाब मरियम सलामुल्लाह अलैहा का भी एक जुमला है जो उन्होंने अपने बेटे जनाब ईसा अलैहिस्सलाम से फरमाया था। जब जनाब मरियम सलामुल्लाह अलैहा को दफना दिया गया, उनकी रूह परवाज करने लगी, जनाब ईसा वो जो मुर्दों को जिंदा कर दिया करते थे, अपनी वालदा की जाती हुई रूह से सवाल करते हैं कि ए मादर गिरामी, क्या आपका दिल चाहता है कि दोबारा इस दुनिया में पलट कर आ जाए? क्योंकि कुरान करीम ने कहा है, हर इंसान की यही आवाज़ होगी कि काश मैं दोबारा दुनिया में पलटा दिया जाऊं तो कुछ और आमाल अंजाम दे दूं, काश मैं दुनिया में लौट आऊं तो जितनी गलतियां की उसे परहेज करूंगा, जितने गुनाह किए उसे बच जाऊंगा, मैं अल्लाह की तौबा करूंगा और सही और अच्छा इंसान बन जाऊंगा। तो क्या आपकी भी तमन्ना यह है कि आप दुनिया में वापस आ जाएं? जनाब मरियम सलामुल्लाह अलैहा ने शाह फरमाया, ऐ मेरे बेटा, मेरी तो कोई ख्वाहिश नहीं कि मैं दोबारा दुनिया में लौटूं, मैंने अपने मकाम को देख लिया, मैंने जन्नत को देख लिया, मेरी कोई तमन्ना कोई आरजू नहीं है। और वैसे भी जनाब मरियम पर जो सख्तियाँ थी वो बहुत ज़्यादा थी, यानी एक सख्ती होती है कि इंसान को मारा जाए, पीटा जाए, जैसे जनाब मरियम जनाब आसिया सलामुल्लाह के हवाले से फिरौन ने काम किए थे। लेकिन दूसरी तकलीफ होती है जो जहनी तकलीफ है, रूहानी तकलीफ है, रूही तकलीफ है, नफ्सियाती तकलीफ है, कि जनाब मरियम जैसी पाक खातून, पाक व पाकीज़ा पाक दामन खातून, उन पर तरह तरह की तोहमतें यहूदियों ने लगाई और बहुत लानतान का उन्होंने इजहार किया, जिसकी वजह से जनाब मरियम को बहुत तहम्मुल का इजहार करना पड़ा, बहुत बर्दाश्त किया जनाब मरियम सलामुल्लाह अलैहा ने। तो फरमाने लगी कि मेरा तो दिल नहीं चाहता कि मैं दुनिया की तरफ वापस पलट कर आऊँ सिवाए दो कामों के। बाकायदा रिवायत की जुमले ये है, मैं दो काम करने के लिए दिल चाहता है कि दोबारा इसी दुनिया में आऊँ। वो कौन से दो काम है? कहा, मैं चाहती हूँ कि ठंडी ठंडी रातों में खड़े रहकर खुदा की इबादत करूं और गर्मियों के जब दिन आए तो खुदा के लिए रोजा रखूं। तो जिस चीज की खातिर जनाब मरियम का लौटने का दिल आता है वो चीज हमारे आपके पास मौजूद है, वो जिंदगी हमारे पास मौजूद है,
और वो दिन भी अभी आने वाले हैं जो वाकई गर्मियों के दिन हैं। बहरहाल बर्दाश्त तो है अपने मकाम पर और वाजिब तो अदा करना ही है, लेकिन इस नीयत से इंसान वाजिब को अदा करे कि मैं जितनी सख्तियाँ झेल रहा हूँ उतना ही मकाम परवरदिगार के हुजूर मेरा बढ़ता जा रहा है, तो फिर सख्तियाँ झेलने में लुत्फ आता है। जब इंसान को अंदाज़ा हो कि कोई देखने वाला है, कोई जानने वाला है कि मैंने कितनी सख्तियाँ बर्दाश्त की हैं, तो फिर सख्तियाँ इंसान आसानी से झेल पाता है। तो ये गर्मियों के रोज़े इंशाल्लाह परवरदिगार खैर आफियत से गुजारे और हमें सही तरीके से रोज़ा रखने की तौफीक नसीब फरमाए। एक मुख्तसर सा लतीफ़ा भी आपके बयान करूँ और फिर बात को मैं ख़त्म कर दूँ। नासिरुद्दीन काशारी एक ईरान का बादशाह है। हमारे एक मुश्ताहिद मिर्ज़ाए शिराज़ी आयतुल्लाह मिर्ज़ाए शिराज़ी के ज़माने में उस बादशाह ने ख़त लिखा हमारे मुश्ताहिद को, कहा कि देखें मुश्ताहिद साहब, रोज़े तो सब पर वाजिब हैं, मैं रोज़ा रखूँगा तो जाहिर सी बात है कि पेट खाली हो जाएगा, कमज़ोरी आ जाएगी, फिर मैं गलत गलत फैसले भी कर दूँगा, तो कोई हो सकता है कि मुलज़िम मेरे सामने पकड़ कर लाया जाए, मुझे गुस्सा आ जाए, खाली पेट होगा, मैं हो सकता है उसको डबल सज़ा दे दूँ, तो क्या मेरे लिए कोई इजाज़त है कि कोई मेरे लिए माफ़ी है कि मैं अपना रोज़ा छोटा कर लूँ या रोज़ा ना रखूँ, कोई माफ़ी मिल सकती है मुझे या नहीं मिल सकती? तो मिर्ज़ा शिराज़ी ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया, कहा कि रोज़ा हुक्म परवरदिगार है, लिहाजा हुक्म परवरदिगार तो तब्दील नहीं हो सकता, लेकिन तू हाकिम परवरदिगार नहीं है, लिहाजा तू तब्दील हो सकता है। जिनके सामने में आगे दुरूद पढ़ दीजिए, मोहम्मद व आलम। इंशाल्लाह परवरदिगार तौफीक दे कि जो अय्याम अभी बाकी रह गए उसमें सही तरीके से माह रमजान का इस्तकबाल कर सकें और माह रमजान के अंदर उसके हक को अदा करने की हम सबको तौफीक नसीब फरमाए। हजरत हुज्जत के ज़ुहूर में ताजील फरमाए, उनके आशिकीन मुहिब्बीन में हम सब का नाम शामिल फरमाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين।